जेमिनाई वीकली हॉरोस्कोप। ये हफ्ता आपके लिए बहुत खास है क्योंकि उसमें 3 बड़े फल्कियाती वाकयात पेश आ रहे हैं। ऐसा बहुत कम होता है कि एक ही हफ्ते में 3 अहम सैयारवी तब्दीलियां एक साथ वाक़े हों। मेरा तजुर्बा यह है कि जब भी आसमान पर इस कस्म की बड़ी तब्दीलियां एक साथ हों तो जमीन पर इंसान की जिंदगी में मसरूफियात बढ़ जाती हैं। यानी आपको कामों की तादाद, मुलाकातों, फैसलों या जिम्मेदारियों में वाज़ेह इजाफा महसूस हो सकता है। लेकिन ये इजाफा सिर्फ मसरूफ करने वाला नहीं होता, बल्कि अगर आप उन दिनों में होशियारी से काम लें, अपने फैसले सोच समझकर करें और अपनी तौजा सही समत में रखें तो आपको बड़ी कामयाबियां हासिल हो सकती हैं। ये कामयाबियां न सिर्फ फौरी मिलेंगी बल्कि उनके असरात लंबे अरसे तक रहेंगे। ये वक्त ऐसे फैसले करने का है जो आपके मुस्तकबल को बेहतर बना सकते हैं। ये मौका ऐसा है जैसे कुदरत ने आपको तरक्की की सीढ़ी पर चढ़ने के लिए हाथ थाम कर खड़ा कर दिया हो। बस अब आपको खुद भी कदम बढ़ाना है। पहला, फल्कियाती वाकया। उतारिद की मुंतकलियात जोन का दिन आपके लिए खास है क्योंकि उस रोज आपका हाकिम सैयारा उतारिद मर्क्यूरी आपके जायचे के पहले घर से निकलकर दूसरे घर में दाखिल हो रहा है। फल्कियाती जबान में पहले घर का ताल्लुक इंसान की शख्सियत, ज़हनी साखत और उमूमी रवैये से होता है, जबकि दूसरा घर आमतौर पर माली मुआमलात, जायदाद, वसाइल और रोजमर्रा की आमदन से जड़ा होता है। जब उतारिद आपके पहले घर में था तो उसने आपकी शख्सियत में निखार पैदा किया। आप ज्यादा संजीदा, बाशयूर, रूहानी और प्रक्षश महसूस हुए। आपकी बोल चाल में रवानी आई, तहरीरी और जबानी इजहार में बेहतरी आई और आपकी जहानत निखर कर सामने आई। आपके ख्यालात में तरतीब आई। आप खुद को ज्यादा मुअस्सिर अंदाज में दूसरों तक पहुंचाने के काबिल हुए। और अब जब उतारिद आपके दूसरे घर में दाखिल हो रहा है तो यही तमाम खूबियां अमली और माशी मैदान में फायदा देने वाली हैं। आपकी गुफ्तगू का अंदाज इतना मुअस्सिर हो जाएगा कि लोग आपकी बातों को जल्दी तस्लीम करेंगे। अगर आप किसी नौकरी के लिए अप्लाई करेंगे या इंटरव्यू देंगे तो आपके अल्फाज आपके एतमाद और काबिलियत का पुख्ता तासर देंगे। अगर आप सरमाया कारी करेंगे या कोई कारोबारी मुआहिदा तय करेंगे तो आपके फैसले फायदा मंद साबित होंगे। अगर आप किसी नजरिए या मंसूबे को किसी के सामने रखेंगे तो दूसरा फरीक आपकी बात को जल्द कबूल कर लेगा। यह वक्त आपको मौके दे रहा है कि आप जहानत, वक्त पर फैसला करने की सलाहियत और पर एतमाद रवैये के जरिए माली मैदान में नई कामयाबियां हासिल करें। यानी उतारिद अब आपको सिर्फ सोचने और महसूस करने तक महदूद नहीं रखेगा, बल्कि अब वो आपकी काबिलियत को अमली मैदान में कामयाबियों में बदलने का जरिया बनेगा। जब आप किसी नौकरी के लिए दरख्वास्त देंगे, जब आप किसी दस्तावेज या प्रपोजल को पेश करेंगे, जब आप कोई नजरिया, मौक़िफ़ या बिजनेस प्लान बयान करेंगे तो दूसरा फरीक उसे जल्दी कबूल करेगा। आप जब भी सरमायाकारी करेंगे वो मुअस्सिर साबित होगी। अगर आप कोई नया कारोबार शुरू करना चाहें तो ये वक्त आपके लिए बहुत साजगार है। बस शर्त यह है कि फैसले होशियारी, हिम्मत और वक्त पर करने होंगे। यही 3 चीजें आपकी कामयाबी के बुनियादी औजार होंगी। याद रखिए, उतारिद का यह स्पोर्ट्स साल में सिर्फ एक बार हासिल होता है, उसे जाया ना होने दीजिए। अब आपको मौके मिलेगा कि बीज बोएं, यानी वो बुनियाद रखें जिस पर बड़ी कामयाबियां खड़ी होंगी। कई शाबों में कामयाबी का इम्कान अब आप में यह सलाहियत पैदा हो रही है कि एक ही वक्त में कई मैदानों में काम कर सकें। मुलाजमत के साथ साथ बिजनेस, एक से ज्यादा आमदनी के जराए, शराकत दारी और टीम वर्क, सेहत के शाबे में तौजा के साथ साथ खानदानी रिश्तेदारी और रोमांस की बेहतरी, साथ ही सैर व सियाहत, सफर के इम्कानात भी मौजूद हैं। ये ज़हनी व फिक्री कारकर्दगी का वो अली मकाम है जिसमें आपका हर अमल नफ़े और कामयाबी की तरफ ले जाएगा। दूसरा फल्कियाती वाकया, मुश्तरी की वापसी। 12 साल बाद मुश्तरी जुपिटर 9 जून को आपके दूसरे घर में दाखिल हो रहा है और तकरीबन 10 से 11 महीने यहां कयाम करेगा। कभी वो रेट्रोग्रेड होगा और कभी डायरेक्ट। ये एक सुनहरा वक्त है।
اب آپ خوش قسمت ہیں، فطری طور پر ذہین اور تخلیقی ہیں، بہترین منصوبہ ساز ہیں، اور اب یہ تمام خوبیوں کو مشتری کی حمایت مل رہی ہے۔ یعنی اس ہفتے آپ کی قسمت کا ستارہ پوری آب و تاب سے چمک رہا ہے۔ آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں مشتری جوپیٹر کا داخل ہونا ایک بہت بڑی اور خوش آئند تبدیلی ہے۔ مشتری علم، دانش، وسعت، دولت اور روحانی ترقی کا نمائندہ سیارہ ہے۔ جب یہ دوسرے گھر میں آتا ہے تو آپ کی مالی حالت، عزت، اعتماد، علم اور فیصلہ سازی کی طاقت میں حیرت انگیز اضافہ ہوتا ہے۔ اب آپ کی قدرتی ذہانت، آپ کی تخلیقی سوچ اور جو بھی صلاحیتیں آپ کے اندر موجود ہیں وہ سب مل کر کامیابی کی نئی راہیں کھولیں گی۔ مشتری کا ساتھ آپ کو یہ خاص فائدے دے سکتا ہے۔ دانشمندانہ فیصلے، آپ جب کوئی فیصلہ کریں گے تو وہ نہ صرف درست ہوگا بلکہ دیرپا فائدہ دے گا۔ لوگ آپ کی رائے کی قدر کریں گے۔ علم میں اضافہ، مطالعہ، سیکھنے اور سکھانے کا جذبہ بڑھے گا۔ آپ نئی چیزیں سیکھنے میں دلچسپی لیں گے۔ مالی فوائد، ایسی دولت یا فائدے مل سکتے ہیں جو آپ نے پہلے سے سوچے بھی نہ ہوں، جیسے کوئی پھنسی ہوئی رقم واپس آ جانا یا کاروبار سے غیر متوقع منافع۔ سماجی ترقی، لوگوں میں آپ کی عزت بڑھے گی، آپ کی بات کو سنا اور سمجھا جائے گا، آپ کی شخصیت متاثر کن بن جائے گی۔ یہ وقت آپ کے لیے گولڈن ٹائم کی طرح ہے، اسے ضائع نہ کریں۔ جو بھی خواب دل میں چھپے ہوئے ہیں اب وقت ہے کہ ان پر کام شروع کریں۔ یہ سب تو 3 بڑے واقعات ہیں، مگر اس کے علاوہ وینس، زہرہ بھی اچھی پوزیشن میں ہے۔ مارس، میستس، مریخ بھی آپ کے حق میں ہے۔ سیٹرن، زحل بھی سپورٹ کر رہا ہے۔ بالکل۔ آئیے اس اقتباس کو سادہ اور آسان زبان میں تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں تاکہ ہر سامع یا قاری اسے بآسانی سمجھ سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ آپ ایک محفوظ اور خوشگوار فلکیاتی زون میں داخل ہو چکے ہناس وقت کائناتی نظام میں جو سیاروی تبدیلیاں ہو رہی ہیں وہ آپ کے لیے سازگار، محفوظ اور ترقی دینے والی ہیں۔ آپ کی زندگی کے آسمان پر ایسے ستارے روشن ہیں جو کامیابی، سکون اور بہتری کی علامت ہیں۔ یہ وقت آپ کی ترقی، عزت، روحانی بلندی اور مالی خوشحالی کے لیے بہت موزوں ہے۔ لیکن اگر کسی وجہ سے آپ خود کو رکاوٹوں یا بے چینی میں گھرا ہوا محسوس کریں تو اگر رکاوٹ، الجھن یا خوف محسوس ہو تو یہ روحانی علاج اپنائیں۔ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کے سامنے کوئی ایسی رکاوٹ ہے جو دور نہیں ہو رہی، ذہنی دباؤ بڑھ رہا ہے، نیند یا سکون متاثر ہے، یا آپ کسی فیصلے میں الجھن، تاخیر یا گھبراہٹ کا شکار ہیں، تو ان باتوں کا ایک نہایت آسان اور مؤثر روحانی حل موجود ہے۔ زمرد، ایمرلڈ، پہنزمرد اٹارد، مرکیوری کا قیمتی پتھر ہے۔ یہ ذہنی طاقت، گفتار، فیصلہ سازی اور اندرونی سکون کو بڑھاتا ہے۔ اگر آپ اسے چاندی یا سونے میں بنا کر اپنے دائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی میں پہنیں تو انشاءاللہ بہت جلد بہتری محسوس کریں گے۔ سورہ شمس دن میں 5 مرتبہ پڑھیں۔ قرآنی سورت نور ہدایت اور اندرونی روشنی عطا کرتی ہے۔ اسے دن میں 5 مرتبہ پڑھنے سے دل مطمئن ہوتا ہے، خوف و بے چینی ختم ہوتی ہے اور راہیں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ ایک مکمل روحانی علاج ہے جو جسمانی، ذہنی اور روحانی سطح پر سکون اور بہتری لے کر آتا ہے۔ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ اگلا ہفتہ مزید اہم فلکیاتی تبدیلیاں لے کر آ رہا ہے۔ اگلے ہفتے 2 اہم سیارے اپنی پوزیشن تبدیل کریں گے جو آپ کی زندگی پر مزید اثر ڈال سکتے ہیں۔ سورج اپنی جگہ بدلے گا۔ سورج طاقت، عزت، توانائی اور فیصلہ سازی کا نمائندہ ہے۔ اس کی حرکت آپ کی خود اعتمادی اور حالات پر اثر ڈال سکتی ہے۔ مریخ اپنی پوزیشن تبدیل کرے گا۔ مریخ جوش، ہمت، اقدام اور محنت کی علامت ہے۔ اس کی تبدیلی آپ کے کام کرنے کے انداز، توانائی اور جذبے میں تبدیلی لا سکتی ہے۔ یہ دونوں تبدیلیاں آپ کی شخصیت اور زندگی میں نئے رجحانات، مواقع اور فیصلے لا سکتی ہیں۔ ان تبدیلیوں کی مکمل تفصیل انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ آخری بات،
ابھی کے لیے یہ وقت اپنی توانائی کو مثبت سمت میں لگانے، روحانی ترقی حاصل کرنے اور تعلقات کو بہتر بنانے کا ہے۔ یقین رکھیں، دعا کریں اور خود پر اعتماد قائم رکھیں۔ آپ کا فلکیاتی وقت سازگار ہے، فائدہ اٹھائیں۔